बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। उर्दू पॉइंट न्यूज़ रूम में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान रुखशान मीर। नाजरीन, 21 अगस्त 2017 को अमेरिका के 45वें सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जब जनूबी एशिया के लिए अपनी पॉलिसी वाज़ेह की, अफगानिस्तान पर अपनी पॉलिसी वाज़ेह की, तो पाकिस्तान को निशाना तनकीद बनाया। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि पाकिस्तान में दहशत गर्दों के सेफ हेवन्स हैं और हम दहशत गर्दों को ख़त्म करने के लिए पाकिस्तान को जो एड फराहम करते हैं, पाकिस्तान उनका इस्तेमाल नहीं करता, दहशत गर्दों को ख़त्म नहीं करता। पाकिस्तान की तरफ से सख्त रद्द-ए-अमल का इजहार किया गया। दौरा था वज़ीर ख़ारजा ख्वाजा आसिफ का अमेरिका के लिए। वो सबसे पहले तो वज़ीर ख़ारजा ख्वाजा आसिफ ने उसको मनसूख कर दिया। उसके बाद अमेरिका की सेक्रेटरी ऑफ स्टेट रेक्स टिलरसन के साथ मुलाकात थी। उन्होंने पाकिस्तान आना था। पाकिस्तान ने साफ साफ मना कर दिया कि अभी पाकिस्तान आपके साथ बात करने पर तैयार नहीं। जब मामला सेटल होंगे फिर दोनों ममालिक आपस में बैठ कर गुफ्तगू करेंगे। पाकिस्तान ने अपने तमाम सफ़ीरों को इस्लामाबाद में बुलाया और उनके साथ मीटिंग की कि अब पाकिस्तान अमेरिका को क्या जवाब दे सकता है। पाकिस्तान ने ये हिकमत अमली सबसे पहले तो तैयार की कि अब अमेरिका को ज़्यादा सर पर नहीं चढ़ाया जाएगा। अगर वहाँ से वज़ीर ख़ारजा आएगा तो उसकी मुलाकात वज़ीर ख़ारजा से होगी। अगर हमारे वज़ीर ख़ारजा ने जाना है या उसके वज़ीर ख़ारजा ने आना है तो पहले वक्त लेकर आए। किसी अहम ओहदेदार ने अगर पाकिस्तान में आना है तो उसके काउंटर पार्ट यानी उसके हम मनसब के साथ उसकी मुलाकात करवाई जाएगी। ऐसे नहीं होगा कि वो आर्मी चीफ से मिल रहा है या वो वज़ीर आज़म से मिल रहा है या वो सदर से मिल रहा है। अपने हम मनसब के साथ उसकी मुलाकात करवाई जाएगी और पहले उसे वक्त लेकर आना पड़ेगा। पाकिस्तान ने एक और रद्द-ए-अमल दिया कि पहले पाकिस्तान अपने दोस्त ममालिक के पास जाएगा, उनसे मिलेगा और अपनी पोजीशन वाज़ेह करेगा, उनको एतमाद में लेगा। फिर ख्वाजा आसिफ अमेरिका के दौरे पर जाएंगे और यही हुआ। सबसे पहले ख्वाजा आसिफ चाइना गए। चाइना में अपने काउंटर पार्ट अपने हम मनसब से उन्होंने गुफ्तगू करते हुए कहा कि पाकिस्तान ने जो दहशत गर्दी को ख़त्म करने के लिए कुर्बानियाँ दी हैं, क्या आप उन्हें सराहते हैं? और चाइना की तरफ से रिस्पॉन्स इंतहाई पॉजिटिव था। उसके बाद वज़ीर ख़ारजा ख्वाजा आसिफ ईरान गए और ईरान में उनकी मुलाकात वहाँ के ईरानी सदर से उनकी मुलाकात हुई और उसके बाद ईरानी फ़ॉरेन मिनिस्टर जवाद ज़रीफ़ से उन्होंने मुलाकात की। ईरान ने भी पाकिस्तान की जो कुर्बानियाँ हैं दहशत गर्दी को ख़त्म करने के लिए उनको सराहा और कहा कि पाकिस्तान वो मुल्क है जिसने दहशत गर्दी को ख़त्म करने के लिए सिविल और मिलिट्री दोनों मुकामात पर, दोनों जगहों पर बहुत सी कुर्बानियाँ दी हैं। तुर्की का दौरा किया वज़ीर ख़ारजा ख्वाजा आसिफ ने और तुर्की के दौरे में उनकी तैयब उर्दवान से भी मुलाकात हुई, अपने काउंटर पार्ट से भी मुलाकात हुई और उनके साथ भी उन्होंने इसी तरह के मामला, ट्रेड पे, इकनॉमिक टाइज़ पे और ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत करने पर गुफ्तगू की। वज़ीर ख़ारजा ख्वाजा आसिफ तफसीलात के मुताबिक आज अमेरिका रवाना हो रहे हैं और वहाँ पर उनकी फिर मुलाकात होगी अमेरिकी हम मनसब के साथ। आज जानना ये है, हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद होंगे सीनियर तज्ज़ियाकार आसिफ महमूद साहब और उनसे ये जानेंगे कि क्या पाकिस्तान ने जवाब ठीक तरीके से डोनाल्ड ट्रंप की तकरीर का दे दिया है, जो इन मुलाकात में जाकर उन्होंने अपने अपने काउंटर पार्ट से ख्वाजा आसिफ ने मुलाकात की है, और इससे पाकिस्तान की क्या पोजीशन वाज़ेह हुई है। चंद ही मिनट्स में हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर हमें ज्वाइन करेंगे। पाकिस्तान इस मरतबा डट चुका है और अमेरिका को खुलकर उन्होंने जवाब दिया है। साफ साफ ये कहा है कि जो आप एड देते थे वो दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ लड़ने में नहीं, हमने तो जंग में इससे भी ज़्यादा कुर्बानियाँ दी हैं। सिविलियन महाज पे, मिलिट्री महाज पे, बॉर्डर पे, हर जगह पाकिस्तान ने डट कर दहशत गर्दों का सामना किया है। तो इस तरह की कोई बात, कोई बयान पाकिस्तान के ख़िलाफ़ देना मुनासिब नहीं है। और ये तीनों ममालिक चाइना, ईरान, तुर्की, जैसे इस मुल्क का दौरा किया है वज़ीर ख़ारजा ख्वाजा आसिफ ने, तीनों ममालिक की तरफ से इंतहाई पॉजिटिव रिस्पॉन्स दिया गया है और इस बात को तमाम ममालिक ने सराहा है कि पाकिस्तान की कुर्बानियाँ काबिल तहसीन हैं और तमाम ममालिक उनसे इम्प्रेस भी हैं। तज्ज़िया दोबारा शामिल करेंगे, बाद भी शामिल करेंगे। अहम खबर पाकिस्तान से ये है कि आयशा गुलालाई, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुनहरिफ रहनुमा आयशा गुलालाई, जिन पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने ये इल्ज़ाम लगाकर नैब में दरख्वास्त दायर की थी कि ये करप्शन में मुलव्विस हैं, ये इनके वालिद और इनकी फ़ैमिली बैकग्राउंड, बहुत से इल्ज़ामात यहाँ पर शेयर करने वाले बहुत से इल्ज़ामात लगाए और कहा कि खुद करप्शन करती रही हैं और ये इतनी देर तक इसलिए चुप रहीं
کیونکہ ان کے پاس سیٹ تھی، اسپیشل سیٹ تھی، MNA کی سیٹ تھی، اور اس وجہ سے یہ پہلے عمران خان کے خلاف اینڈ پہ آ کر بولی کیونکہ بہت سے فائدے لے رہی تھی، حکومت میں رہتے ہوئے کرپشن کر رہی تھی۔ تو آج کی خبر یہ ہے کہ نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو نے اس درخواست کو مسترد کر دیا ہے اور کہا ہے کہ عائشہ گلالئی کے خلاف نہ کوئی ثبوت ملے ہیں اور نہ ہی کسی نے کوئی ثبوت فراہم کیے ہیں، جس کی وجہ سے عائشہ گلالئی پر تمام الزامات کو ہم بے بنیاد تسلیم کرتے ہیں۔ یعنی جتنے بھی کرپشن کے الزامات پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کی جانب سے عائشہ گلالئی پر عائد کیے گئے، ان کا کوئی وجود نہیں۔ اب یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کے لیے اور عمران خان صاحب کے لیے بھی، اور جو سینئر قیادت ہے پاکستان تحریک انصاف کی، کہ وہ جو الزامات عائشہ گلالئی پر لگا کے اس بات کو عمران خان پر لگائے ہوئے الزامات کو اس پر پانی پھیرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ وہ خود کرپشن میں ملوث ہیں، وہ یہاں سے پیسے کھائے، انہوں نے یہاں سے پیسے کھائے، ایسا کوئی ثبوت، ایسا کوئی ڈاکیومنٹ کچھ بھی نیب میں جمع نہیں کروایا گیا، اور اب وہ درخواست بھی خارج ہو گئی ہے۔ دوسری جانب آج عمران خان پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کی آج پیشی تھی الیکشن کمیشن کے سامنے، اور عمران خان صاحب اس پیشی میں پیش نہیں ہوئے، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے سپریم کورٹ نے عمران خان کے قابل ضمانت گرفتاری کے وارنٹس بھی جاری کر دیے ہیں۔ یہ اتنا بڑا ایشو نہیں، ایسا پہلے بھی ہو چکا ہے۔ عمران خان صاحب کو اب 1 لاکھ روپے کے مچلکے جمع کروانے ہوں گے، اور ان مچلکوں کے عوض پھر ان کی ضمانت ہو جائے گی۔ جو وکیل ہیں پاکستان تحریک انصاف کے ڈاکٹر بابر، انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب ضرور الیکشن کمیشن کے سامنے پیش ہوتے، وہ الیکشن کمیشن کا بڑا احترام کرتے ہیں، مگر چونکہ ان کی فلائٹ تھی، وہ لیٹ ہو گئے، وہ پہنچ نہیں سکے، جس کی وجہ سے وہ پہنچ نہیں سکے، وہ لیٹ ہو گئے اور الیکشن کمیشن کے سامنے پیش نہیں ہو سکے، ورنہ وہ ضرور آتے۔ پاکستان، افغانستان اور امریکہ تینوں ممالک اس بات پر ایک پیج پر ہیں کہ کہیں کسی طریقے سے افغانستان میں جو داعش کا وجود ہے اس کو ختم کیا جائے۔ اسی حوالے سے میٹنگ بھی ہوئی، اور ISPR نے یہ ٹویٹ بھی آج کیا کہ پاکستان، افغانستان اور امریکہ تینوں مل کر یہ چاہتے ہیں کہ افغانستان میں جو داعش کا وجود ہے، اسلامک اسٹیٹ آف عراق اینڈ سیریا، اور جو یہ عراق سے شروع ہونے والی دہشت گرد تنظیم ہے، اس کے وجود کو ختم کیا جائے۔ اور پاکستان کی طرف سے بیان یہ ہے، پاکستان کا موقف یہ ہے کہ ٹھیک ہے، ہم بھی یہی چاہتے ہیں کہ افغانستان میں امن ہو، ہم بھی یہ چاہتے ہیں کہ افغانستان میں خون خرابہ نہ ہو، افغانستان میں بالکل پرسکون فضا قائم ہو، وہاں پر تعلیم کی جو ایکٹیویٹیز ہیں، جو وہاں کے دیگر روزمرہ زندگی کی جو چیزیں ہیں اس طرح سے ہی چلتی رہیں، مگر اس کے لیے امریکہ کو سب سے پہلے اپنی ناکامیوں کو تسلیم کرنا ہوگا، خود لینینسی دکھانی ہوگی۔ پاکستان کو وہ یہ کہتے ہیں کہ افغان طالبان کو مذاکرات کی میز پر لائے، پاکستان اپنا کردار ادا کرنا چاہتا ہے، مگر سب سے پہلے امریکہ کو، ڈونلڈ ٹرمپ امریکہ کے 45ویں صدر کو یہ کہنا ہوگا کہ ہم افغانستان میں بری طرح سے ناکام ہوئے ہیں۔ گزشتہ ہفتے جو ہیلی کاپٹر سے پمفلٹس گرائے گئے جن کے اوپر ابیوسو کانٹینٹ شائع ہوا تھا، اس سے بھی دل آزاری ہوئی افغانستان کے لوگوں کی، اور اس کو بھی انہوں نے غلط طریقے سے لیا، اس پہ بھی ان کی دل آزاری ہوئی، اور پھر اس طرح کے معاملات روک کر اب پہلے امریکہ کو یہ تسلیم کرنا ہوگا کہ ہم افغانستان میں بری طرح ناکام ہیں، پاکستان نے ہمارا ساتھ دیا افغانستان کے حالات مستحکم کرنے کے لیے، کیونکہ افغانستان میں امن ہوگا تو پاکستان میں امن ہوگا۔ اس کے بعد پھر مذاکرات کی میز سجے گی، اور پاکستان پر الزام تراشیوں کا سلسلہ امریکہ کو ختم کرنا ہوگا۔ تینوں ممالک جہاں پر وزیر خارجہ خواجہ آصف پہلے کر چکے ہیں، ترکی اور ایران، تینوں ممالک نے ہی پاکستان کے ساتھ آواز بے آواز ملائی اور کہا کہ پاکستان کی قربانیاں قابل تحسین ہیں۔ اب امریکہ کے دورہ ہے وزیر خارجہ خواجہ آصف کا، اس کا کیا احوال ہوگا آپ کو ضرور بتائیں گے۔ اردو پوائنٹ کے ساتھ جڑے رہیے۔ رخشان میر کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔